वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त आप हमारा प्रोग्राम अदबी मुजल्ला लिटरेरी मैगज़ीन देख रहे हैं और इस प्रोग्राम के पहले हिस्से में हस्ब रवायत हमने अपने शहर की मारूफ शायरा मारिया मुग़ल साहिबा से उनकी ताज़ा नज़में सुनी। जैसा कि हम जानते हैं कि वो नज़्म मुअर्रा की शायरा हैं और नहायत ही उन्होंने अहम और मौज़ूआती और ये कि नए नए उन्वानात के साथ उन्होंने जो नए लफ्ज़ और तराशे हैं, नए मुहावरे तराशे हैं, वो इनकी तीनों नज़मों में आपने नोटिस किए होंगे और आपको यकीनन पसंद आए होंगे। तो अब हम ना अपने इस अदबी मुजल्ले के दूसरे हिस्से की जानिब जा रहे हैं और ये हमारा अदबी हिस्सा है। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इस दफ़ा हमने कुछ तब्दीली लेकर आए हैं अपने इस अदबी मुजल्ले में। अब तक ये होता था कि जो हमारे टोरंटो और उसके गिरदोनवाह के रहने वाले हैं, अहले कलम हैं, हम उनको बुलाते थे और उनसे उनकी तख्लीक़ात सुनते थे, उस पर बातचीत करते थे। लेकिन कुछ लोगों ने, हमारे नाज़रीन ने, चूँकि हमारा प्रोग्राम अब ये फ़ेसबुक के ज़रिए दुनिया भर में देखा जाता है, तो सरेदस्त जो हमें शिकायत मौसूल हुई वो अमेरिका से मौसूल हुई कि वो हमारे यहाँ कनाडा आ चुकी हैं, उनके एजाज़ में प्रोग्राम भी हो चुके हैं, हमारे टीवी पे उनका इंटरव्यू भी हो चुका है और वो हैं तबस्सुम मोहसिन अलवी। ये राइटर भी, शायरा भी हैं और ये अदीबा भी हैं, कहानियाँ और अफसाने भी लिखती हैं और इनके अफसानों की किताबें भी शाया हो चुकी हैं। जैसे उनकी किताब जो है उनकी कहानियों की है दुख रो पड़े के उन्वान से, वो आप देख रहे हैं इस वक्त स्क्रीन पे, तो ये इनकी किताब है। तो उनका फ़ोन आया और एकदम आज सुबह आया, कहा कि ना जुल्फ़ी साहब आप ये क्या करते हैं, हम लोग अगर टोरंटो में नहीं हैं तो हमें क्यों महरूम करते हैं। अच्छा लगता है कि जब आपके प्रोग्राम में लोग इस हमारी काविशों पे, हमारी तख्लीक़ात पे बातचीत करते हैं, बहस करते हैं, उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ बयान करते हैं, तो हमें इससे अच्छा लगता है, उससे हमें रहनुमाई मिलती है, गाइडनेस मिलती है। लिहाजा मैं चाहूँगी कि आप भी, आपके पास मेरी किताब है तो उसमें से आप अपनी पसंद की कोई भी कहानी लोगों को सुनाएं और अपने मेहमान से और लोगों से उस पर उनकी राय जानें। तो फिर हमने ये फ़ैसला किया कि ना हमारे पास उनकी किताब है दुख रो पड़े, हमने इस किताब से उनकी एक कहानी मुंतखब की और उनकी जो कहानी है उसका उन्वान है एक चंबेले के मंडवे तले। एक मशक़ी माहौल की कहानी है नाज़रीन, आप जैसे कि आप सुनेंगे इसको। हम लड़कियों के ख़मीर में मोहब्बत की प्यास और तलब बचपन से हमें बेकरार रखती है। बचपन में माँ बाप की मोहब्बत, बहन भाइयों की मोहब्बत, लड़कपन में सहेलियों सखियों की मोहब्बत और फिर जवानी के पुरबहार दिनों में इश्क के गुलाबों की सेज पर किसी का इंतज़ार करना, जिस पर अपना सब कुछ लुटा कर उसकी मोहब्बत हासिल कर सकें। यानी ज़िंदगी के सफ़र में औरतें ही सबसे ज़्यादा मोहब्बत लेने की ख्वाहिशमंद होती हैं। शायद इसकी वजह ये होती है कि औरतें सबसे ज़्यादा मोहब्बतें देना भी जानती हैं। शायद मेरे माँ बाप के 8 बच्चों में मेरा नंबर आखिरी था, इसलिए माँ बाप के मोहब्बतों के ख़जाने में से मेरे हिस्से में बहुत कम मोहब्बत आई। शायद इसकी वजह मेरी पैदाइश के वक्त मेरी माँ कई किस्म के पेचीदा अमराज में गिरफ़्तार हो गई और बहुत जल्द हम सब बहन भाई उसकी रिफ़ाक़त, उसकी मोहब्बतों के साहिबान से महरूम हो गए। माँ की मोहब्बत की तशनगी को मेरी बड़ी आपा ने दूर करने की कोशिश की, क्योंकि वो भी एक औरत थी और मोहब्बत देना उनकी शरिश्त में मौजूद था। मगर मेरे अब्बू की ख्वाहिश पर वो अपनी मोहब्बत लुटाने हम सब से को छोड़कर सिर्फ 15 साल की उम्र में अपने पिया के देश चली गईं। हम तीनों बहनों और चारों भाइयों ने बड़ी आपा के रुखसत होने को बहुत महसूस किया। बाबा ने अपने फ़र्ज़ की सुबुदोशी पर अपने को हल्का फुल्का महसूस किया और शायद यही वजह थी कि 2 साल बाद ही उन्होंने छोटी आपा और बाजी को भी जल्द ही रुखसत कर दिया।
बाजी की रुखसती के वक्त तो मैं उनसे लिपट लिपट कर ऐसे बिलक बिलक कर रोई कि मेरे अब्बू और चारों भाइयों को संभालना मुश्किल हो गया था। उम्र के साथ साथ मैंने हालात से समझौता भी कर लिया और अपने भाइयों की मोहब्बत पाने के लिए दिन रात की खिदमतें शुरू कर दी, जिसमें बहुत हद तक कामयाब रही। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उनकी ज़िंदगियों में उनसे प्यार करने वाली, उनकी खिदमत करने वाली बीवियां आ गईं, तो फिर उनकी मोहब्बत में भी कमी आ गई। वो अपनी बीवियों की दिलदारी में ऐसे मसरूफ़ रहते थे कि उनको मैं नज़र ही नहीं आती, मगर मैं सबकी मोहब्बत पाने के लिए, उन सब को खुश रखने के लिए कोहलू के बैल की तरह लगी रहती, खाना पकाती रहती। और इसी दौरान मैं भी जवानी की सरहदों पर कदम रखी रही थी कि भाभी के होंठों के बोलों पर चौंक उठी। भाभी भी बड़े लहक लहक कर गा रही थीं कि एक चंबेली के मंडवे तले दो बदन प्यार की आग में जल गए। मैंने भाभी से इसके मानी पूछे। भाभी ने शर्मीली मुस्कुराहट लिए मेरे सर पर हल्की सी चपत मारते हुए कहा, अरे मेरी प्यारी सी गुड़िया, अब तू बड़ी हो गई है। तुझे नहीं मालूम कि प्यार क्या होता है, और जब एक लड़की से शादी होती है तो दोनों चंबेली के खुशबू बखेरते बेल के नीचे बने मंडवे में ऐसे प्यार भरी बातें करते हैं और ऐसी प्यार की आग की तपिश उनको जलाने लगती है। और ये वही प्यार है जिसकी तपिश हर औरत की ख्वाहिश होती है। अब तुम बड़ी हो रही हो, तुम्हारे दिल में भी किसी के लिए जज्बात पैदा होंगे। तुम्हारा दिल भी चाहेगा कि कोई तुमसे प्यार करे, तुम्हें बहुत चाहे, अपनी मोहब्बत से तुम्हारी मांग भर दे। ना जाने वो कौन सा लम्हा था, भाभी की बातों ने दिल में ऐसी हलचल मचा दी कि मेरे नाजुक दिल में नए जज्बात जाग पड़े। मेरी जागती हुई आंखों में जवानी के ऐसे सपने सज गए कि दिल की धड़कनों को बस किसी शहजादे का इंतज़ार रहने लगा। ऐसा शहजादा जिसके प्यार की तपिश मेरे दिल और जान को जला डाले। ऐसी अच्छी खासी शक्ल और सूरत की वजह से मेरा दिल मुझसे यही कहता था कि जल्द ही मुझे दिल में अरमानों की जोत जगा देने वाली, खुशियों के दीप देने वाली तपिश मिल जाएगी। कॉलेज से आने के बाद मैं ख़वातीन के रूमानी डाइजेस्टों में अपनी ऐसी खो जाती कि कहानी के हर हीरो की हीरोइन खुद को समझती और हीरो के प्यार भरे लफ्ज़ों को पढ़ते हुए दिल में ऐसी हलचल मचती कि मुझे ऐसा महसूस होता कि मेरे 400 चंबेली की भीनी भीनी खुशबू फैली हुई है। चंबेली के मंडवे तले हीरो वाकई मेरा हाथ पकड़े मुझसे ये सब कुछ प्यार भरी बातें कर रहा है, और मैं शर्मा कर अपने सामने मौजूद आईने में गुलनार चेहरे को तक रही हूँ। नाजुक एहसासात और जज्बात हमारे तख़य्युल में भी कैसा तिलिस्माती हुस्न सजा देते हैं कि मैं उससे बाहर आने को दिल ही नहीं चाहता। काश ये खूबसूरत लम्हे हकीकत बनकर ठहर जाएं, मगर वक्त को तो अपनी तेज़ रफ्तारी पर नाजा गुजर ही जाना है, और वो गुज़रता ही रहता है कि अचानक मेरे बेकरार दिल को करार देने वाली घड़ी आ पहुंची। एक बहुत अच्छे से घराने से जब रिश्ता आया, पैगाम आया, चट मंगनी पट ब्याह से मेरे ख्वाबों को ताबीर मिलने वाली थी। अब तो हर लम्हे मेरे इर्द गिर्द चंबेली की खुशबू महकती रहती थी। दो दिलों के मिलन की रात भी आ पहुंची। खूबसूरत भारी भरकम सलमा सितारे के काम से सुर्ख और गोल्डन गरारे में महारत से किए गए मेकअप के साथ जेवरात और फूलों के गहनों से लदी फुंदी मैं जब अपने साजन के पास सफ़ेद मोतिया चमेली और सुर्ख गुलाबों में सजी सजाई सेज पर पहुंची, तो मन ही मन में यही गुनगुना रही थी, एक चमेली के मंडवे तले दो बदन प्यार की आग में जल गए।
चंबेली की भीनी भीनी खुशबू ने दिल में तूफ़ान बपा कर रखे थे कि मेरे मजाजी खुदा मुज़फ़्फ़र साहब की आवाज़ मेरे कानों में टकराई। किश्वर साहिबा देखें, मियाँ बीवी के रिश्ते में सबसे अहम बात भरोसा और एतमाद होती है। इसलिए मैं पहली ही रात आपको अपने बारे में सब कुछ बता देता हूँ कि मेरी माँ दिल की मरीज़ा है और मेरी छोटी बहन पोलियो की बीमारी से माजूर है। इन दोनों की वजह से मुझे आपसे शादी करनी पड़ी, क्योंकि आपकी भाभियाँ आपकी सलीकामंदी सुगड़ापे की बहुत तारीफ़ करती हैं। मेरी माँ को आप जैसी सलीकामंद खिदमत गुजार बहू चाहिए थी। इसीलिए क्या आप मेरी बात गौर से सुन रही हैं? अपने महबूब की ज़ुबान से या अपनी तारीफ़ें सुनकर मेरे दिल की बेकरारियों में और इजाफ़ा होने लगा। वो कह रहे थे कि मैंने मैंने दिल पर काबू पाते हुए ज़ोर से गर्दन असबात में हिला दी। मुझे मालूम था कि मेरे महबूब की प्यार भरी निगाहें मेरी ही जानिब हैं। उसने एक गहरी नज़र मुझ पर डाली और फिर अपनी गुफ्तगू को जारी रखा। मैं ये कहना चाह रहा था कि मुझे आपकी ज़रूरत अपनी अम्मी जान और अपनी लाडली बहन इशरत के लिए है, क्योंकि मेरी पहली बीवी सीमा जो मेरा प्यार मेरी मोहब्बत है, वो अम्मी जान और इशरत की ज़िम्मेदारी संभालने के लिए तैयार नहीं होती है। सीमा यूनिवर्सिटी में मेरी क्लास फेलो थी। उसके घर वाले किसी तरह हमारी शादी पर तैयार ना थे और हम दोनों ने एक दूसरे के बग़ैर ज़िंदा ना रहने सकने के लिए इसलिए हमें छुप कर कोर्ट मैरिज करना पड़ी। पहली शादी को अभी चंद ही माह हुए हैं। मेरे घर वालों को, मेरी अम्मी जान वगैरह को मेरी शादी का इल्म नहीं है। यूँ अपने ख्वाबों को किरचियाँ करते मंज़र को मेरा सर्द वजूद हैरत से देख रहा था। मुंह खोलकर कई लम्हों की रुकी सांस को जब मैंने खारिज किया तो दिल में दबी सिसकियों से एक सिसकी मेरे हलक से निकल पड़ी। फिर वो बोले कि देखें, आप बिला वजह परेशान हो रही हैं। एक शौहर के नाते मैं आपके तमाम अखराजात, तमाम ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश करूँगा। प्यार और मोहब्बत के मामले में इंसान बेबस है। मैं दिल तो सीमा के हवाले कर चुका हूँ और अब अगर वो मेरी माँ और बहन की ज़िम्मेदारी संभाल लेती तो शायद आज आप इस जगह पर ना बैठी होती। ज़िंदगी में हम जो कुछ चाहते हैं वैसा भला कम होता है, बल्कि वो हो जाता है जो हमने कभी सोचा चाहा तो था, क्या कभी सोचा भी नहीं था। इंसान अपनी तकदीर के आगे कितना मजबूर और बेबस होता है। अगर दुनिया की 1000 चीज़ें आपकी पसंद के मुताबिक ना हों तो उसको बदल सकते हैं, उसको फेंक सकते हैं, लेकिन अगर शौहर को बीवी और बीवी को शौहर की मर्ज़ी के मुताबिक ना मिले तो क्या करना चाहिए? शादी को शादी नहीं कहते होंगे, क्योंकि शादी के माने तो खुशी के हैं। मेरा ख्याल है कि इस शादी को समझौता कहते हुए जब अपनी सास और अपाज नंद की खिदमत करते हुए मेरा इस घर में दम घुटने लगता तो मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि शरीफ घराने की बेबस मजबूर और मासूम लड़कियों को हरगिज़ भी ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहना चाहिए। आइडियल की दुनिया तो वो शराब है जो आपके होंठों पर मुस्कुराहट को छीन लेती है। कितनी अजीब बात है कि जिस चंबेली के मंडवे तले मेरे ख्वाब सजे थे, वहाँ मेरी सौकन मेरे महबूब के साथ प्यार की मालाएं पहने बैठी है और मैं उसके घर की खादमा बनी उसके ख़ानदान वालों की खिदमत गुजारी में मसरूफ़ हूँ। बस अब मैं जहाँ चंबेली की बेलें चढ़ती देखती हूँ उसे जड़ से उखाड़ देना चाहती हूँ, क्योंकि शायद मैं अपने शौहर से इतनी नफ़रत नहीं करती हूँ जितनी उन चंबेली के महकते फूलों से नफ़रत करती हूँ जिन्होंने मुझे हकीकत से दूर सपनों की
ایسی دنیا دکھائی تھی کہ میں سدھ بدھ کو بھول بیٹھی تھی. دیکھا آپ نے، میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ ایک مشرقی کہانی ہے، مشرقی لوگوں کی کہانی ہے. ایسی باتوں کا، ان چیزوں کا تو ہم یہاں کینیڈا میں یا ویسٹرن ورلڈ میں تصور نہیں کر سکتے. تو آپ کے دل پہ کیا اثر کیا اس کہانی نے، اور کیا آپ اس سے ایگری کرتی ہیں اس لڑکی کے اس کو قبول کرنے کے لیے؟ کیا یہ ضروری نہیں تھا؟ ایک بات میں اور عرض کر دوں اس سے پہلے کہ میں آپ سے درخواست کروں کہ آپ اپنا اظہار خیال کیجیے. کیا یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ جیسی وہ اس کی پہلی رات اس کی آئی تھی، ہے نا، اس کا شوہر اس کے سامنے آ کے بیٹھا، اس نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا، اس سے بات چیت کرنا شروع کر دی، اور ان تمام باتوں کا اس نے انکشاف کر دیا کہ میں پہلے سے میرڈ ہوں، میری بیوی ہے، لیکن وہ میری بیوی جو ہے وہ میں نے گھر سے چھپا کے شادی کی ہے، اور یہ کہ میری بوڑھی ماں، دل کی مریض ماں اور پولیو کی مریضہ میری بہن کی وہ خدمت نہیں کرنا چاہتی، لہذا میں نے آپ سے شادی اس لیے کی ہے نا، ایک کنواری لڑکی سے، کم عمر لڑکی سے، 16-17 سال کی لڑکی سے، کہ نا وہ میرے گھر والوں کی خدمت کرے. تو کیا اس وقت اگر لڑکی کو نہیں چاہیے تھا؟ وہ پڑھی لکھی تھی، سمجھدار تھی، اس کا بھی کچھ نہیں بگڑا تھا، ٹھیک ہے نا. اس نے اپنے شوہر کے ساتھ رات نہیں گزاری تھی، پہلے ہی اس کو معلوم ہو گیا تھا. تو اسی وقت وہ کھڑی ہو جاتی، اپنے فادر کو فون کرتی کہ مجھے یہاں سے لے جاؤ، میں ابھی بالکل صاف ستھری ہوں، اور یہ کہ نا میرے شوہر تو پہلے سے شادی شدہ ہے. دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ جو کہانی یہ جو ہے، اس میں یہ اس چیز کی عکاسی کرتی کہ ایک عام معاشرے میں ایک خاص لڑکی، ایک عام مردانہ معاشرے میں، میل ڈومینیٹ سوسائٹی کہ ایک عام سے معاشرے میں، اس کو میں بہت عام لفظ پہ زور ڈالوں گی، اس میں ایک خاص لڑکی کی ایک کہانی ہے. وہ خاص لڑکی جو کہ ہر وقت اپنے دل میں ہزاروں خواب سجا کے چلتی ہے، اس کی خواہشات ہوتی ہیں، اس کے خواب ہوتے ہیں، اس کی چند چیزوں کو پانے کی اس کی جستجو ہوتی ہے، لیکن اس کو ہر قدم پہ اپنے حالات کے ساتھ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. کبھی گھر والوں کی عزت کو لے کر، کبھی جو ہے وہ بچوں کے حوالے سے، یا اپنے رشتوں کو دیکھتے ہوئے. جو سب سے پہلی چیز عورت اپنے اندر مارتی ہے وہ اپنا آپ. یہ کہانی اس چیز کی عکاسی کرتی ہے. جیسا کہ اب آپ کا سوال تھا کہ کیا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ اس کو اسٹینڈ لے لینا چاہیے تھا. دو طرح کی خواتین ہوتی ہیں یہاں پہ. ایک وہ جو کہ جن کو تھوڑی سی سپورٹ ہوتی ہے، جیسے یہاں کے میں معاشرے کی بات کروں کہ یہاں پہ گورنمنٹ بھی سپورٹ کرتی ہے، یہاں پر آپ کو ہر طرح کی سپورٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. پاکستان جیسے معاشرے کی، یا دوسرے کنٹریز ہو گئے، انڈیا ہو گیا، یا اس طرح کے جو معاشرے بہت زیادہ فیملی اورینٹڈ ہوتے ہیں، اور ایک فیملی جو ہوتی ہیں بہت زیادہ اپنے اندر ایک چین کی طرح مضبوطی سے جڑ پکڑی ہوئی ہوتی ہیں. تو عورت سب سے پہلے کیا کرتی ہے؟ اس کا سب سے پہلے اس کا یہ نہیں آتا کہ میں کیا چاہتی ہوں. اس کے دماغ میں سب سے پہلے آتا ہے اگر میں نے یہ کیا، اپنی جو میں چاہتی ہوں، اپنی چاہت کے مطابق اگر میں نے یہ کیا، تو پھر باقی لوگوں کا، باقی رشتوں کا، میرے رشتوں کا، میرے باپ کا، بھائی کا، بہن کا، ماں کا، میرے بچوں کا، اگر کسی کیس میں ہو تو ان سب کا کیا امپیکٹ پڑے گا اس سچویشن پہ. کیا وہ لوگ مجھے جو ہے وہ ناراض ہوں گے؟ یا بعض اوقات تو اس اسٹیج پہ باتیں پہنچ جاتی ہیں کہ خواتین کو اسٹینڈ لینے پر جو ہے وہ ان سے رشتے ختم کر لیے جاتے ہیں. کیا اس طرح سے ہوں گے؟ تو سب سے پہلے جو سوچ عورت کی آتی ہے وہ یہ نہیں آتی کہ میں کیا کروں، مجھے یہ کرنا ہے یا نہیں. اس کی سوچ سب سے پہلے آتی ہے کہ اس کے آگے کا نتیجہ کیا ہوگا. مرد جب کوئی ایکشن لیتا ہے تو وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے مجھے یہ کرنا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ اس کے آگے کا نتیجہ کیا ہوگا. وہ اچھا ہاں مجھے کرنا ہے، اگر میں نے نہیں کیا تو میں مرد کیوں. حالانکہ یہ جو عورت سوچتی ہے اپنے بارے میں نہیں، اپنے آپ کو مارنا جو کہ بہت مشکل کام ہے، اور اپنے رشتوں کے بارے میں سوچنا، وہ عورت کی مردانگی ہے میری نظر میں. لیکن میرا پوائنٹ یہ تھا کہ وہ اپنی ورجینٹی کو
بچا سکتی تھی، محفوظ کر سکتی تھی، اور اس کے بعد اس کی کہیں بھی شادی ہو سکتی تھی. اپنے اس نے پوری زندگی تج دی محض اس خیال سے کہ لوگ کیا کہیں گے، میرا باپ مر جائے گا صدمے سے. اس کی چھوٹی سی بچی 16 سال کی بچی تھی، وہ اپنے بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھی، سب کی شادیاں ہو چکی تھیں، ماں کا انتقال ہو چکا تھا اس کے بچپن میں ہی. تو اس کو خود کو اپنا بچانا چاہیے تھا اس کو، تاکہ اس کی اچھی زندگی، کوئی اچھا آدمی مل جائے، اس کی شادی ہو جائے. ورنہ لوگ کہتے ہیں یہ تو شادی شدہ ہے، اس نے تو پہلی رات گزار لی اپنے شوہر کے ساتھ. بات رات یا دن کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ بات یہاں پہ رشتوں کی ہے. اگین بات سمپل سی ہے کہ اگر ہمارے معاشرے میں، ایک بہت عام سے معاشرے میں یہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے، اگر عورت کا صرف نکاح بھی کر دیا جائے یا اس کی شادی کر دی جائے تو بس پھر وہ ایک تھا نا پہلے زمانے میں ایک جملہ کہ بھائی یہاں سے ڈولی اٹھی ہے تو پھر اس گھر سے جنازہ ہی اٹھے گا. میری بات نہیں سن رہی ہے، یہی تو میں کہہ رہا ہوں بابا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس لڑکی کو اسٹینڈ لے لینا چاہیے تھا، اس لڑکی کو اسٹینڈ لے لینا چاہیے تھا. یہ تو لوگ کہتے ہیں نا، اگر وہ لڑکی نے وہ اس کی بات کیوں مانی؟ لڑکی اپنی اس کی حیثیت تھی، اس کی ذات تھی. جی بات اس لیے مانی کیونکہ اس نے سوچا اس کو اپنے آپ کا ماننا پڑا. لوگ کیا کہیں گے، کہ لوگ کیا کہیں گے، کہ اس کے رشتہ دار کیا کہیں گے. اگر وہ کیا کرتی، وہ واپس اپنے بھائیوں اور بھابھیوں کے پاس جب وہ مشکل میں آ گئی تو لوگ آ کے اس کو پوچھتے ہیں کہ بیٹا تم پہ کیا گزری. کیونکہ یہاں پہ بات ذمہ داری کی ہے. یہ لڑکی انڈیپینڈنٹ نہیں تھی. ٹھیک ہے، ایک اور چیز، لوگ کچھ نہیں کہتے جب انسان مر جاتا ہے تو صرف کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. دیٹس اٹ. اس کی زندگی تک ہوتا ہے. جب وہ پریشانی مشکل میں ہوتی ہے نا، تو کوئی آ کے اس سے پوچھتا ہے، یا اس کے بعد نا اس کی شادی کے دوسرے دن کسی نے آ کے اس سے پوچھا کہ بیٹا تم خوش تو ہو؟ پوچھتے ضرور شادی کے دوسرے دن، اگر وہ سب کچھ چھوڑ کے واپس چلی جاتی جی ہے نا. اور چونکہ وہ واچی اور کچھ ہونے سے پہلے چلی جاتی تو ورنہ اب وہ کہلائے گی، مطلب اس طلاق یافتہ کہلائے گی. وہ اگر کچھ بھی نہیں ہوا ہے نا، اور دوسرے دن نا اور وہ کہے گی جی میں تو طلاق چاہتی ہوں، یہ ہو گیا میرے ساتھ، یہ ستم ہو گیا، تو لوگ کہتے ہو یہ تو طلاق یافتہ ہو گیا، اس کو پتہ نہیں اس میں کیا خرابی ہوگی کہ شوہر نے اس کو طلاق دے دی. لوگ الٹا کہتے ہیں ایسے موقع پہ. یہ ہمارے معاشرے کا المیہ یہی ہے. بہرحال تبسم محسن علوی صاحبہ، میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ واقعی، اور دیکھیں اتفاق سے نا کہ چونکہ میرے پاس ٹائم نہیں تھا، آتے ہوئے آپ نے کہا مجھ سے، تو میں نے اس میں سے آپ کی کہانی کا انتخاب کیا جلدی ہے نا. تو اللہ کے کرم سے اتنی اچھی کہانی، مجھے دل کو چھو لینے والی کہانی، مجھے اس کی بنیاد بھی آپ نے کتنی خوبصورتی سے کی ہے، وہ میرے نظر پڑ گئی. اور اس کے اوپر سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ ہماری مہمان ہماری مغل صاحبہ نے، جو کہ ماشاءاللہ جہاں دیدہ ہیں، اور ماشاءاللہ بہت ان کا فکر رسا کے مالک ہیں یہ، اور ان کا ذہن اور بہت نرم دل ہیں، بہت یعنی لوگوں کی مدد کرنے والی ہیں، ہمدردی ان کے دل میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. اور تو ہے نا، انہوں نے اس چیز کو کتنا گہرائی سے محسوس کیا ہے. اور پھر بھی انہوں نے اپنے معاشرے سے، اپنے روایات سے، اپنے کلچر سے، اپنی ٹریڈیشن سے نا، اپنی ویلیوز سے انہوں نے بغاوت کا علم پھر بھی بلند نہیں کیا. انہوں نے میری بات نہیں مانی کہ اس لڑکی نے شور کیوں نہیں مچایا، اس لڑکی نے اپنے باپ کو فون کیوں نہیں کیا رات گزرنے سے پہلے کہ نا میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا، مجھے یہاں سے لے چلو. لیکن یہ بہرحال اپنی مشرقی روایات کی پیروی کرنا ہے کہ یہی ہماری پہچان ہے، یہی ہمارا دین ہم سے کہتا ہے. ہم لاکھ رہ رہے ہیں مغربی دنیا میں، لیکن ہمارے اندر جو رچا بسا ہے وہ ہماری ویلیوز ہیں، ہماری ثقافت ہے، ہماری تہذیب ہے، ہماری تعلیم و تربیت ہے، اور ہمارا مذہب ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. مجھے خوشی ہے کہ آج کا ادبی مجلہ بہت کامیابی کے ساتھ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. ماریا مغل، میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے بات معلوم ہے کہ نا آپ بڑا ٹائم نکال کے، آج اس وقت دن کا وقت ہے، آپ اپنے جاب سے ٹائم نکال کے آئی ہیں، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اس سے پہلے بھی آپ ہمارے مشاعروں میں تشریف لاتی ہیں. آپ کو بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بلایا، اور ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت ہی اچھا ہے، اور میں آپ کے تمام پروگرام بہت پسند کرتی ہوں. شکریہ. ناظرین، مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہمارا آج کا لٹریری میگزین ادبی مجلہ پروگرام نا بہت کامیاب رہا، اور اس میں منفرد شاعری پیش کی گئی اور منفرد کہانی بھی اس میں آپ کے سامنے پیش کی گئی. اور جس دلچسپی سے، جس ہمدردی سے
اور جس اب ہماری مشرقی ویلیوز روایات کو سامنے رکھ کے ماریہ مغل نے اس پہ تبصرہ کیا ہے. میرے لاکھ کہنے کے باوجود کہ ہمیں نا اپنی اس لڑکی کو نا شور مچانا چاہیے تھا، باپ کو فون کرنا چاہیے تھا، اس وہاں سے ہٹ جانا چاہیے تھا اس سے پہلے کہ اس کی ورجینٹی پہ اثر آئے اور لوگ کہیں کہ یہ تو طلاق یافتہ ہے، اس میں پتہ نہیں کیا خرابی ہوگی کہ اس کے میاں نے اس کو طلاق دے دی پہلی رات کو. اس نے نا اپنی روایات، اپنی تہذیب، اپنی ثقافت، اپنے کلچر، اپنے مذہب، اپنی دین کو اور اس کی تعلیمات کو پیش نظر رکھا، اور اس نے اپنے باپ کی، خاندان کی عزت کو، بہن بھائیوں کے سمجھانے والوں کو پیش نظر رکھا، اور اس نے اتنی بڑی قربانی دی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. فی زمانہ مغربی دنیا میں تو ان چیزوں کا تصور ہی نہیں ہے، لیکن ہمارے اپنے ملکوں میں، مشرقی ملکوں میں، اسلامی ملکوں میں یہ چیزیں ابھی قائم ہیں. اسلامی ملکوں کے علاوہ ہمارے غیر مسلم ممالک میں بھی، انڈیا میں بھی نا میجورٹی کی نا ان چیز کا پالن ہے نا، اس پہ عمل کرتی ہے، اپنی ویلیوز کو نا سامنے رکھتی ہیں. وہاں کی لڑکیاں بھی ان چیزوں سے خیال رکھتی ہیں. ہمیں خوشی یہ ہے اس بات کی کہ ہم اس ایسے معاشرے میں ایسے لوگوں میں رہ رہے ہیں، بس رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، جو کہ اپنی ثقافت اور روایات اور اپنی ویلیوز کو سامنے رکھتا ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام ادبی مجلے کا اب وقت ختم ہوتا ہے. اگلے ہفتے کسی نئے مہمان کے ساتھ، کسی نئے شاعر کے ساتھ، کسی نئے ادیب کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے تسلیم الہی زلفی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.